हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको संभाल कर रखा, हिफाजत की और सलामती बख्शी। आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा मुझे और आपको प्यार करता है। खुदा अपने लोगों को बरकत देने की कुदरत रखता है। मेरे अज़ीज़ों, आइए आज की सारी मोहब्बत के लिए खुदा उनके हसूर चुकें और खुदा उनको कबूल करें और खुदा उनके अजीम नाम को जलाल दें। आइए आज शागिर्दों को खुदा यीशु मसीह भेजता है, तो भेजने के बारे में देखते हैं। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 9 बाब उसकी पहली आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। फिर उसने उन 12 को उन्हें बुलाकर सब बदरूहों पर और बीमारों को अच्छा करने के लिए भेजा और उन्हें खुदा की बादशाही की मुनादी और बीमारों को अच्छा करने के लिए भेजा और उनसे कहा कि राह से कुछ न लेना, न लाठी, न झोली, न रोटी, न पैसे, न दो कुर्ते, और जिस शहर में और जिस घर में तुम दाखिल हो उसी के यहाँ रहना, और जिस शहर में तुम्हें लोग कबूल ना करें, उस शहर से बाहर निकलते वक्त अपने पाँव की गरज को झाड़ देना, ताकि उनके लिए अगुवाही हो। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने चाहने पर खुदा उनकी बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा अपने लोगों को, अपने बंदों को, शागिर्दों को भेज रहा, जिनको उसने चुना था, 2-2 करके भेजा था। और जाओ उन इलाकों में, कौमों में, कबीलों में, दुनिया में जाकर मुनादी करो और बीमारों को अच्छा करो और मुर्दों को जिलाना और कोड़ियों को पाक और साफ करना। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने जब शागिर्दों को चुना और उन शागिर्दों को पास बुलाया और उनको नापाक रूह पर इख्तियार दिया, नापाक रूह को निकालना, बदरूहों को निकालना, बीमारों को अच्छा करना। ये मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के पास भी कुदरत थी और उसने अपने शागिर्दों को भी ये अख्तियार दिया और उसने और भी बातें बहुत सी की हैं। हम इन बातों पर जब तवज्जो, ख्याल, गौर, फिक्र करते हैं तो हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा का जलाल और खुदा की कुदरत आती है। हम अपनी ज़िंदगी को खुदावंद के लिए तैयार करें। मेरे अज़ीज़ों, इस ज़मीन पर रहकर हमें ये इल्म नहीं कि हमें 2 गज वो कपड़ा जो मिलना है वो भी हमारे नसीब में है या नहीं। हम इस ज़मीन पर रहकर आसमान की बादशाही की तैयारी करें, ताकि वो हमारा मुकाम, वो हमारा ठिकाना, वो हमारी बादशाही, वो हमारी विरासत है। जब कौमों के अंदर, कबीलों के अंदर, दुनिया के अंदर हम जाकर यीशु मसीह के नाम की मुनादी करते हैं तो आसमान खुला होगा। आज हमें ज़रूरत है कि हम मुनादी के लिए अपने आप को तैयार करें। जो आज खुदा की हसूरी में, खुदा की मुनादी में, खुदा की बादशाही में, खुदा के जलाल में मौजूद होगा, वो आसमान की बादशाही का वारिस होगा।
میرے عزیزو، جنہوں کو یسوع نے چنا تھا ان کو کیسا کیسا جگہ پہ پتھراؤ کیا گیا، اور کیسے کیسے ان کو مارا گیا، اور کیسے ان کی مخالفت ہوئی۔ مخالفت ہمارے ساتھ کوئی نہیں، صرف مسیح کے ساتھ۔ جب مسیح کا لفظ آتا ہے تو شیطان بھی کانپتا تھر تھراتا ہے، لیکن مسیح کے خلاف منادی لوگ کرتے ہیں۔ ہمیں مسیح کی محبت کی منادی لوگوں کے اندر، قوموں کے اندر، قبیلوں کے اندر، تاکہ مسیح کو ہم نے جلال دینا، تاکہ مسیح زندہ ہے، وہ یکساں، وہ موجود ہے، وہ نیکی کرنا، وہ پیار کرنا، وہ محبت کرنا سکھاتا ہے، بیماروں کو اچھا کرنا جانتا ہے، بیماروں کو شفا دینا، اور یہ اس کی قدرت ہے، یہ اس کا جلال ہے۔ میرے عزیزو، ایک دن ایک واقعہ، یسوع مسیح ایک شہر سے جا رہے تھے تو اس شہر سے باہر کچھ کوڑی موجود تھے، جن کو کوڑ لگ جاتا تھا، اس شہر سے یا حدود سے، گاؤں سے باہر نکال دیتے تھے، اور ان کو ان کے پاس ان نے جب دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ جا رہے ہیں، تو ایک کوڑیوں نے آ کر یسوع سے کہا، منت کی کہ اگر تو چاہے تو ہمیں پاک صاف کر سکتا ہے۔ تو یسوع نے کیا کہا؟ جاؤ، جا کے اپنے کاہن کو دکھانا، اور یسوع نے ان کو شفا دی اور وہ اچھے ہو گئے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر ایمان کو مضبوط کریں، ایمان کو تیار کریں، تاکہ ابلیس نہیں چاہتا کہ یہ زندگیاں ہمیشہ کی زندگی کے اندر داخل ہو جائیں۔ ابلیس یہی چاہتا ہے کہ یہ زندگیاں ہلاک ہو جائیں۔ آج ہم اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں اور اس کی منادی کریں۔ جتنی منادی اس زمین پر رہ کر کر سکتے ہیں، وہ ہماری زندگی کے لیے برکت کا باعث ہوگا، وہ ہماری زندگی کے اندر نجات کا سبب ہوگا، وہ ہم بادشاہ کے وارث ہو سکتے ہیں۔ نہیں تو ہمارے لیے وہی ٹھکانہ ہے، آنکھوں کا رونا ہے، دانتوں کا پھسنا ہے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ابلیس کے ساتھ جنگ کریں۔ ابلیس کی جنگ یسوع مسیح کے عظیم نام کے وسیلہ مخالفت ہے۔ یسوع مسیح جب پیدا ہونے والے تھے تو اسی وقت یہ جنگ شروع ہو چکی تھی، لیکن میرے عزیزو، جب مائی ہوا اور باب آدم سے خطا ہوئی، گناہ ہوا، اور ان نے حکم کو رد کیا، تو خدا نے جب لعنت دی تو اسی وقت کہا، مائی ہوا کو لعنت دی کہ تو پیٹ کا اجر، اولاد سی میراث جب پیدا ہوگی تو تیری درد حمل کو بڑھاؤں گا۔ آدم کو لعنت دی کہ تو اپنے منہ کے پسینے کی کمائے گا تو پھر کھائے گا۔ سام کو لعنت دی کہ جب تو اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا اور پیٹ کے بل چلے گا۔ اور میری عزیزو، مائی ہوا کو جب ان سے گناہ ہوا تو اسی وقت خدا نے کہا کہ ایک عورت کی نسل سے پیدا ہوگا۔ عورت کی نسل نہیں ہوتی، عورت کی جنس نہیں ہوتی، مرد کی وسیلہ، خانو کوئی بھی جانور ہے، انسان ہے، آدم ذات ہے، اور خدا نے کہا ایک عورت کی نسل سے پیدا ہوگا جو تیری سری کو کچلے گا۔ آج خداوند یسوع مسیح عورت کی نسل سے پیدا ہوا ہے۔ وہ کسی جنس کے وسیلہ نہیں، وہ کسی آدم کے وسیلہ نہیں، لیکن وہ خدا کا بیٹا بن کر
اور خدا کا جلال ظاہر کرتا ہوا اس زمین پر آیا اور دکھ اٹھائے اور مصلوب ہوا اور لہم تان اس نے برداشت کی۔ آج ہم بھی اسی کی پیروکار بنے اور اسی کی مانند بن کر ایسا مجاز بنا کر یسوع کو قبول کریں۔ یسوع نے زمین پر غصہ کیا، یسوع نے زمین پر رویا، گناہ نہیں کیا، یسوع ہنسی نہیں کی۔ جب کسی کے ساتھ ہنسی کر کے، پیار کر کے، محبت کر کے، خلوص کر کے اس سے محبت کرتے ہیں تو پھر اس کی محبت کو غلط ٹھیس دلائی جاتی ہے، کیونکہ ان کو بہت ساری چیزیں، بہت ساری باتیں کہی جاتی ہیں۔ جب اپنی زندگی کے اندر آپ غور کریں گے، توجہ کریں گے، تو پھر اپنی زندگی کو بدل لیں گے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی کو خداوند کی تابعیت کریں۔ خدا کا جلال میرے اور آپ کے لیے برکت کا باعث بنے۔ وہ بیماروں کو شفا دیتا ہے، وہ گناہ گاروں کو بلاتا ہے، وہ منادی کے لیے تیار کرتا ہے۔ لیکن جب ہم اپنی زندگی کے اوپر غور کریں گے تو تب ہم خدا کی بادشاہی کے وارث بنیں گے، نہیں تو ہمارے لیے آنکھوں کا رونا اور دانتوں کا پیسنا موجود ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں۔ خدا اپنے لوگوں کو برکت دینا چاہتا ہے اور شفا دینا چاہتا ہے۔ لوگ یسوع کے خادموں کی عزت نہیں کرتے، لیکن عزت جب ہنسی، جب مذاق، جب پیار، جب ان کے ساتھ خوش رہتے ہیں تو پھر وہ حدود سے باہر ہوتے ہیں۔ آج ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے مسیح کا، جیسا مسیح کا مزاج تھا ویسا کریں، کیونکہ مسیح نے غصہ کیا۔ ہیکل کے اندر کبوتر، باز، جتنے تجارت کرنے والے تھے ان کے ٹھیلے پالٹ دیے اور ان کو ہیکل سے باہر نکال دیا۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میرے خدا کا گھر آپ لوگوں نے تجارت بنا لی ہے۔ آج ہم غور کریں، یسوع مسیح جب غریب لازر کی قبر پہ گئے تو جا کر بڑے آنسو کے ساتھ روئے، اور یسوع مسیح کا غصہ کرنا یا رونا موجود ہے، کلام مقدس ظاہر کرتا ہے۔ یسوع نے ہنسی خوشی کہیں نہیں کی، لیکن ہمیں کہہ رہا ہے تم خوش رہا کرو، ہنستے کھیلتے اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہو۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم مسیح یسوع میں خوش رہیں اور اسی کے نام کو جلال دیں۔ آئیں میرے عزیزو، آج کے کلام کے وسیلہ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آج کے کلام کے وسیلہ آپ سب کی سلامتی ہو۔ پڑھے اور کلام مقدس کو پڑھے اور سنی جانا خدا ان کے لیے برکت کا باعث بنے۔ آئے سب اپنے سر کو جھکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا مانگیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت، جلال، بزرگی کے لیے۔ اپنی پاک روح کو بھیجا، اپنا زخمی ہاتھ بڑھا اور برکت دے، کمزوریوں کو دور کر، پاک روح سے معمور کر۔ یسوع، کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا، نہ آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ، تیرا نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر، گندے تاثیروں کے منہ بند کر، شیطان کی چلاکیاں بند کر۔ آج کا تیرے حضور شکر بخور کے معنی ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں، قوموں قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ او پریز لارڈ
फिर यीशु नासरी तो अपने लोगों को मुनादी के लिए भेजता है। बाप आसमानी तो अपने लोगों को चुन लेता है। बाप आसमानी जिनको सब लोगों ने रद्द किया, उनको तो रद्द नहीं करता बल्कि उनको चुन लेता है। बाप आसमानी उनको चुनकर खुदा पाक खुदा जो रद्द करने वाले हैं उनको शर्मिंदा करता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन के बोलकर आज का तेरे हसूर झुकना बखुर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तेरे शुक्रगुजार हूँ, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन के बोलकर आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्रगुजार हूँ। तूने मुझे प्यार किया, तूने मुझे इस ज़मीन पर भेजा, जाओ इबादत करना। खुदावंद तूने रात भर हिफाजत की और सुबह का दिन दिया, सलामती बख्शी। बाप आसमानी तूने मेरे बच्चों को, घराना को सलामती बख्शी। मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। इसी तरह बाप तो मेरे आस पास पड़ोसियों को, गली मोहल्ला को, आबादी को अपनी लपेट में ले और तमाम खतरे और खौफ से बचाना, अबलीस के मंसूबों को बंद करना, अबलीस की चालाकियों को कुचलना। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न ज़मीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला। तेरे नाम में कुदरत है, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुने खुदावंद। अबलीस के मंसूबों को बंद कर, अबलीस की चालाकियों को कुचलने वाली रूह बख्श दे। तेरी कलाम में लिखे कि जो जिस शहर में या जिस घर में तुम दाखिल होते हो तो उनके लिए सलामती की दुआ करना। खुदावंद मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। तो अपने लोगों को न रोटी का फिक्र करने देता है, न लाठी का, न दो कुर्ते का, न बाबा बबी यीशु अपने लोगों को संभालता, हिफाजत करता है। बाप आसमानी जब तो अपने लोगों को तैयार करता है तो उनके लिए आसमान खोलता है। बाप आसमानी मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। अपनी पाक रूह को भेज, अपने जख्मी हाथ को बढ़ा और शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियाँ बंद कर। आज का तेरे हुजूर झुकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा, मैं तुझे मुबारक कहता हूँ, तुझे सजदा करता हूँ, तेरा शुक्रगुजार हूँ। बाप आसमानी जो मेरे रास्ता में रुकावट है, यीशु तू जानता है। यीशु तू सारी रुकावट को, बाप आसमानी जो कल और आज मेरे खुदावन खुदा कलाम मुक़द्दस के अंदर रुकावट है, उस सारी रुकावट को ओ बाबा बी यीशु हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, यीशु के नाम के वसीला वो रुकावटें जाएं। और यीशु तेरा आसमान मेरे लिए, मेरे घराना, मेरे कलीसिया के लिए, मेरे काम के लिए खुला रहे। और बाप आसमानी तेरे अजीम नाम को जलाल दें। सारा जलाल, सारी इज्जत तुझे दे सके। तू ही इज्जत और जलाल और बुजुर्गी के लायक है। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, ना आसमान के तले न ज़मीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला, तेरा नाम में कुदरत है। बड़ी बरकत दे, शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियाँ बंद कर। बाप आसमानी तेरे दिए हुए अख्तियार को इस्तेमाल कर सकूं और तेरे नाम को जाहिर कर सकूं। बाप आसमानी तू जिंदा, तू यकसा, तू मौजूद है। आसमान तेरा तख्त है, ज़मीन तेरे पुंह की चुमकी है। कैर करने में धीमा, शुकित में गनी है। पाकरू में कर जहाँ भी आ जाऊँ। मेरे काम के लिए आसमान खोलना, घराने के लिए आसमान खोलना, बच्चों के लिए बरकत देना। बाप आसमानी मेरे साथ साथ में चूद रहना और बरकतों से लबरेज करना, रूह कुद्दस से मामूर करना। यीशु नासरी तो अपना हाथ बड़ा बाबा बाबा बीबी यीशु हालेलुया। यीशु नासरी तो वादों के मुताबिक सच्चा, जिंदा, अब्दी और जलाली बाप है।
बाप आसमानी तो अपने पाक रूह को भींच, अपना जख्मी हाथ बढ़ा। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। आओ बाप आसमानी, मेरे आस पास पड़ोसियों के साथ रहना, गली मोहल्ले के साथ रहना, आबादी के साथ रहना, घराने के साथ रहना, कौमों कबीलों के साथ रहना। इब्राहिम ज़हाक यकूब के खुदा में तेरा शुक्र गुजार हूँ। यकूब के खुदा में तुझे पुकारता, तुझे सजदा करता, तेरे शुक्र गुजार हूँ। तूने मुझे प्यार किया, तूने मुझे ज़मीन पर भेजा, जाओ इबादत करना। मैंने तुझको माजूज किया, दुख दिया, वो काम किया जो तेरी नज़र में बुरा है। बाबा बबी यीशु, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी तो अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र गुजार हूँ। बड़ी बरकत देना, दुआ को सुनना, कबूल करना। मसीह यीशु के अजीम नाम में बढ़ूँ और तरक्की पाऊँ। उन बीमारों को मैं तेरे मज़बा पर लाता हूँ जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तो उन्हें जवाब नहीं देता बल्कि शिफा देता है। यीशु नासरी तो अपना हाथ बढ़ा और उन्हें शिफा दे और बरकत दे। खुशी के ऊंचे दिन दिखा, तुझ में बढ़े और तेरा बदन बने और तेरे नाम की जय जय करें। सारा जलाल तुझे दें। यीशु नासरी में उन बेटियों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो बे औलाद हैं, उनके साथ उनको खुशी बख्श दे, ताकि उनको पेट का अजर औलाद जैसी मीरास दे। सारा जलाल सारी इज्जत तुझे दे सके, तू ही जलाल का भरा हुआ है। तेरा शुक्र करते हैं, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुन, कबूल कर। मसीह यीशु, मेरे मुल्क के साथ रहना, मेरे मुल्क के हाकिमों के साथ रहना, मेरे मुल्क की कबीना के साथ रहना। अपनी पनाह अपनी लपेट में रखना, तमाम खतरे और खौफ से बचाना। अबलीस के मंसूबों को बंद करना, अबलीस की चालाकियों को कुचलना। ऐ खुदा, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुन, कबूल कर। मसीह यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती है, ज़मीन पर भी। हमारे रोज़ की रोटी आज में बख्श, हमारे कासर में मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, के बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत, अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़िर जमात और मुकस्सिम लोगों के साथ, बाप इब्राहिम की नस्ल के साथ होती रहे।